जिनके नाम शायद मैं ले ना पाऊं, वो पेश किए गए और वहां पर लाखों पाउंड जमा किए गए और वो किस तरीके से एक ऑफशोर कंपनी के अकाउंट में गए, फिर वहां से किस तरीके से पाकिस्तान में आए, यहाँ तक कि एक मुत्तहिदा अरब इमारात के एक शहजादे ने भी लाखों डॉलर जो है वो यहाँ दिए, और किस तरीके से ये मामला चलता रहा। अब क्योंकि ये जो गैर मुल्की फंडिंग का जो केस है, ये सबसे पहले 8 साल पहले अकबर इस बाबर जो कि बानी रुकन है पीटीआई के, वो ही सामने लाए थे। ये कोई नून लीग, पीपल्स पार्टी या कोई इमरान खान के मुखालिफ नहीं लाए थे, बल्कि किसी वक्त इमरान खान के दस्ते रास्त अकबर इस बाबर लाए थे। तो हम उन्हीं के पास चलते हैं। बाबर साहब, ये जो फाइनेंशियल टाइम्स की जो स्टोरी छपी है, उससे आपके 14 तबक रोशन हुए या उससे भी कुछ ज्यादा हुए? इसे पढ़ के आप कुछ फरमाएंगे कि ये क्या हुआ है? और अगर अद्दा आप इजाजत दें तो मैं भी एक क्वेश्चन बाबर साहब के साथ ऐड कर लूं। फरमा दीजिए। बाबर साहब जब आप एक्सप्लेन करें तो काइंडली थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स के लिए, क्योंकि हम शॉर्ट टर्म मेमोरी हमारी जो है ना वो खराब हो रही है व्यूअर्स की, तो अगर आप ये भी बताएं थोड़ा हिस्ट्री भी कि व्हाई इट हैज टेकन 8 years, और ये बात जो है ये आपके जो क्योंकि ये तो एविडेंस के साथ स्टोरी 4 साल में बनी है और आपने भी शेयर किया है कि ये एविडेंसेस आपने भी जमा कराए थे, तो प्लीज थोड़ा सा रिकैप भी दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में मेरे 14 तबक उस वक्त रोशन हुए थे जब मुझे 2011 में पता चला कि हाथी के दांत जो है ना वो देखने के और खाने के और। जब मेरे सामने वो हकीकत आई कि पाकिस्तान के अवाम के साथ एक बहुत बड़ा धोखा होने जा रहा है, और मैंने अपने दस्ते रास्त, यानी मैं उनके दस्ते रास्त था, तो मैंने इमरान खान को चैलेंज किया, और ये मकसद उसका यही था। और मैं ये आपको बताता चलूं कि अभी रिसेंटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकील थे अनवर मंसूर खान, उन्होंने इलेक्शन कमीशन में अपनी एक मंतक के तहत इमरान खान का वो आखिरी टेक्स्ट मैसेज इलेक्शन कमीशन में पढ़ के सुनाया, और तमाम सहाफी भी वहां बैठे थे। उसमें वो क्या लिखते हैं? उसमें वो लिखते हैं कि आई पैंडर्ड यू, मैंने तुम्हारे बड़े लाड उठाए तुम्हें प्रमोट करने के लिए। आई फोर्स्ड यू टू टेक मोर रिस्पॉन्सिबिलिटीज, मैं तुम्हें जबरदस्ती ज्यादा जिम्मेदारी देता था। और आखिर में लिखते हैं यू वर नंबर 2 इन द पार्टी। सो एक नंबर 2 जो होता है पार्टी का, जिसको इक़्तिदार सामने नजर आ रहा हो, तो वो सब कुछ और अपनी सियासत का तमाम जिंदगी का जो उसकी काविशें हैं उसको दाव पे क्यों लगाता है? वो इसीलिए कि मुझे मालूम था कि ये बहुत बड़ा धोखा होगा, और वो धोखा हुआ। और जो पिछले जो दौर हम पे गुजरा है, जिसकी हकायक हम सब के सामने है, उस पे मजीद तबसरे की भी अब जरूरत नहीं है कि ना अहद फरोशी की एक दास्तान थी। तो इसलिए जब मेरे सामने ये फाइनेंशियल मैटर्स आए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अब बड़े पैमाने पे फंडिंग हो रही है और उसमें करप्शन है, इलीगल सोर्सेज से हो रही है, तो फिर मैंने एक खत लिखा इमरान खान को। एक तो ईमेल चेन थी, खत लिखा 11 सितंबर 2011 को, 7 पेज, जो हाई कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट एंड द इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड का हिस्सा है। उसमें मैंने ये लिखा, एंड समटाइम्स वर्ड्स टर्न आउट टू बी प्रोफेटिक। आई डोंट नो, जब दिल से इंसान कुछ कहता है तो वो प्रोफेटिक हो जाता है। मैंने उसमें ये लिखा कि आपकी पार्टी में मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, आपकी पार्टी में मुलाजमीन के अकाउंट्स में पैसा आ रहा है, क्योंकि वो मुलाजमीन मेरे घर आके मुझे उन्होंने बताया कि जी हमारे पर्सनल अकाउंट से पैसा आ रहा है, और ये लीडरशिप जो है फाइनेंस बोर्ड की, ये कैश चेक साइन करके पैसा ले लेते हैं। और फिर मुझे अमेरिका में जो हमारे साथी थे उन्होंने बताया कि उन्होंने अमेरिका में कंपनियां रजिस्टर कर दी हैं और अब वहां से भी पैसा आ रहा है। तो फंड रेजिंग और डोनेशन जो बहुत बढ़ गए और ये तमाम इलीगैलिटीज मेरे सामने आई, तो मैंने उनको लिख के दिया। एंड मैंने सिर्फ लिख के नहीं दिया, बल्कि आई लिटरली कन्फ्रंटेड हिम। मैंने कहा कि मैं उन लोगों में से नहीं हूं जो जब बुराई फैल जाती है तो फिर उसके एडवाइजर्स को ब्लेम करते हैं कि ये उनके एडवाइजर्स ठीक नहीं है या हमने बड़े समझाने की कोशिश की। नहीं, जब माशरे में और लीडरशिप में एक बड़ी एंडेमिक, एक कैंसरस किस्म की चीज डेवलप हो जाए, जो कि हुई, उसको आपने उसी वक्त यू हैव टू निप इट इन द बड, अदरवाइज वो बीमारी फैलती है और पूरे माशरे को अपनी लपेट में ले लेती है। और वही हुआ हमारे मुल्क में, और आज तक ये हो रहा है। तो मैंने उनको चैलेंज किया।
Unfortunately, میرا اس وقت تک یہ امید تھی کہ شاید عمران خان جو ہے وہ رائے راست اختیار کریں گے, کریکٹیو ایکشنز لیں گے. میری ایک ہی سجیشن تھی کہ جسٹس وجی کو اکاؤنٹیبلٹی کا کمیٹی کا ہیڈ بنائیے اور یہ تمام الزامات کو اسکروٹنائز کیجیے. اگر میں غلط ہوں مجھے سزا دیں, اگر وہ غلط ہے تو ان کے خلاف کارروائی کریں. مجھے یہ یقین کیجیے, مجھے یہ شک نہیں تھا کہ خان صاحب خود بھی ان لوگوں کے ساتھ ہیں اور بہت ساری جو غلط کام ہو رہے ہیں اس میں وہ شریک ہیں. تو جس کی وجہ سے یہ ہوا کہ پھر یہ میں نے 3 سال انتظار کیا. اس دوران بہت کچھ ہوا. عمران خان کے بردر ان لا میرے گھر آئے, ایک اسپیشل آڈٹ کو ایگری کیا گیا, اسپیشل آڈٹ سینکشن ہوا مارچ 2013 میں, اس میں میرے الزامات ثابت ہو گئے, پھر بھی کوئی کارروائی نہیں ہوئی. تو پھر میں نے 2014 میں یہ کیس الیکشن کمیشن میں داخل کیا. اب اس کیس کا بیک گراؤنڈ پرسپیکٹو یہ ہے کہ تقریباً کوئی 190 کے قریب اس کی پیشیاں ہو چکی تھیں جب تک فیصلہ محفوظ ہو, جس میں اسکروٹنی کمیٹی بھی شامل ہے. اور اس میں 9 ریٹ پٹیشنز پاکستان تحریک انصاف نے تھی کہ یہ کیس کو کسی طرح سے مؤخر کریں, تاخیر کریں یا سٹل کر دیں. الیکشن کمیشن کی جورسڈکشن کو چیلنج کیا, اسکروٹنی کمیٹی کی جورسڈکشن کو چیلنج کیا, سیکریسی کی بار اپلیکیشنز اور ڈیمانڈ. یعنی جب یہ فیصلہ محفوظ ہونے جا رہا تھا 8 سال بعد, تب بھی ان کی درخواستیں آ رہی تھی کہ جو 15 مارچ کو ہم نے جو رپورٹ جمع کرائی ہے اس کو آپ خفیہ رکھیں. وہ خفیہ کیوں رکھ رہے تھے؟ There was a method to the madness. اور یہی میں سمجھتا ہوں, ایک تو فیکٹس اور ایویڈنس, اور جو اس کو جس طرح میرے سید احمد حسن شاہ اور ان کے جو ایڈوائزر تھے, جو ان کے ایسوسیٹ ہیں بدر اقبال چودھری, انہوں نے جس طرح پروفیشنلی لڑا. اس کے علاوہ ایک سب سے بڑی بات یہ تھی کہ میں پوری کوشش کرتا تھا کہ چونکہ میں میڈیا کو سمجھتا تھا, 10-12 سال میں نے پی ٹی آئی کے میڈیا کو مینج کیا تھا, عمران کی پروفائل بلڈنگ کی تھی, ان کی برانڈنگ کی تھی, تو میں نے یہ کیس عوام کی عدالت میں لیتا جا گیا, میں زندہ رکھتا گیا, میں فیکٹس دیتا گیا. اس طرح وہ اویئرنیس کریٹ ہوتی گئی, پبلک اوپینین بلڈ ہونے لگ گیا, اور وہ جو پرسپشن قائم ہوا کہ دیر از ڈیفینیٹلی سم تھنگ رانگ. یہ چھپانے کی کوشش کیوں کر رہے ہیں؟ اگر if they are clean, if they have nothing to hide, تو پھر یہ کیوں یہ بار اپلیکیشن, بار ریٹ پٹیشن, بار کوئی حربہ اختیار کرتے ہیں کہ یہ کیس منطقی انجام تک. آخری حربہ ان کا یہ تھا کہ تمام سیاسی جماعتوں کے کیسز کو اکٹھا کر دیں. یہ ایسا ہی ہے جس طرح ایک قتل کا مجرم پکڑا جاتا ہے تو وہ یہ کہتا ہے کہ جی باقی 9 جو قتل ہوئے ہیں اس کے بھی مجرموں کو جب تک نہیں پکڑیں گے مجھ پہ کیس نہ چلائیں, مجھ پہ فیصلہ دیں. مزہ کا خیز حد تک گئے ہیں to abort this case. اب اللہ کا کرم ہے 21 جون کو after all the delays, یعنی اس حد تک ڈیلیز ہوئے کہ اسکروٹنی کمیٹی واز کانسٹیٹیوٹڈ ان مارچ 2018. اس کے ٹی آر میں لکھا ہوا ہے کہ 1 مہینے کے اندر فیصلہ انہوں نے انالیسس کرنی اور رپورٹ دینی ہے. took them 4 years because PTA کوآپریٹ نہیں کرتی تھی. پھر جب سر میں انٹرجیکٹ اگر آپ برا نہ منائیں بابر صاحب, میں صرف یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں آپ سے کہ یہ برنگنگ اٹ ٹو, آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ یہ وہ والی بات ہے کہ یو آر کاٹ ود یور ہینڈ ان کوکی جار, مگر آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا, آپ سب کو پکڑیں. اس وقت ایشو بہت بڑا جو ہے ہمارے سامنے وہ اکاؤنٹیبلٹی اور رول آف لا کا ہے. پی ٹی آئی سمجھتی ہے, عمران خان صاحب آف کورس ہم انہی کو چونکہ وہی سربراہ ہیں, کہ وہ اکاؤنٹیبلٹی, ان کی اکاؤنٹیبلٹی اوور بورڈ ہے. آج جو فائنینشیل ٹائمز کی سٹوری آئی ہے اس میں انہوں نے جو ادا فرما رہے تھے کہ وہ نام نہیں لے سکتے, تو میرا خیال ہے میں نام لے سکتی ہوں, and I want your comment on that, کہ وہ پشاور پرورٹس اور فیصل آباد فادر فکرز کا جو میچ ایک بوائز کلب بنایا, اینڈ جو ہم میرا خیال ہے جو ہم موویز میں دیکھتے ہیں نا, ایک بوائز کلب ہوتا ہے جس میں آپ پے کرتے ہیں, then you know it's a fun and frolic and all that. اس میں سب سے زیادہ آپ کی توجہ جس کی طرف آپ سے کامنٹ چاہتی ہوں, اور بعد میں بلال صاحب سے بھی درخواست کروں گی کہ وہ بھی اس کے اوپر کامنٹ کریں فرام اے لیگل پرسپیکٹو, وہ یہ ہے کہ فواد چودھری صاحب نے فرمایا, اس کو اسلامک ٹچ دیا, اور انہوں نے کہا ایک مسلمان جو بزنس کے اعلیٰ مقام پہ پہنچ گیا اس کو جو ہے امریکی حکومت سزا دے رہی ہے, ایک امریکی سازش, اور اسرائیل اس کے پیچھے ہے. whereas you also presented that evidence in your statement as well, which talks about 2.12 million pounds. اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں وہاں گیا تھا انجوائے کرنے, پیسے کیسے آئے میں نہیں پتا, وہ نالا لے نو پوچھ لو, یہ اس کے بارے میں بتائیں ذرا. And this, I think in plain words, this is utter nonsense.
And this is not the only nonsense that comes out of PTI camp and their Agreed. spokespersons. Yes. Unfortunately. अच्छा, अब फैक्ट क्या है? हमें जो इशू है, ये इशू से डाइवर्ट करते हैं, इधर उधर की बात, ये साजिश कर, जो मुंह में आता है बोलते हैं. फैक्ट ये है कि कानून कहता है कि एन इंडिविजुअल पाकिस्तानी कैन ओनली फंड अ पॉलिटिकल पार्टी, जितनी मर्जी फंड करे. अब वो अगर एक्सपैट पाकिस्तानी है वो भी कर सकता है, जितना मर्जी करना चाहे. जो दो मुल्कों के शहरी हैं उसमें पाकिस्तानी शहरियत भी हो, वो भी कर सकता है. यहाँ इशू कुछ और है. कानून कहता है कि पाकिस्तानी कंपनी भी किसी सियासी जमात की फंडिंग नहीं कर सकती. अब बाहर केमन आइलैंड की रजिस्टर्ड कंपनी तो छोड़े, पाकिस्तानी एनजीओ भी नहीं कर सकता, आप इंटरनेशनल एनजीओ तो छोड़े. अच्छा, अब जो फैक्ट फाइनेंशियल टाइम्स की स्टोरी में आए हैं, जो सबसे ज्यादा सीरियस है, वो ये है कि इन्होंने एक ऐसा एफिडेविट आरिफ नकवी के नाम से जमा किया जिसमें उसने क्लेम किया कि ये सारा पैसा मैंने पाकिस्तानी से जमा किया है और कोई पब्लिक और प्राइवेट एंटिटी या कंपनी इसमें इन्वॉल्व नहीं थी. और वो जो है वो अनसर्टिफाइड, अनडेटेड, अनअटेस्टेड, अननोटराइज्ड एक एफिडेविट है. अब जब फाइनेंशियल टाइम की स्टोरी आती है, वो कहती है नहीं, ये जो $2.1 मिलियन है, इसमें अबराज की कंपनी का पैसा भी शामिल है और एक अरब शेख के पैसे भी शामिल है. और अरब शेख का पैसा वुटन क्रिकेट के जरिए पीटीआई को गया और फिर एक इंसाफ ट्रस्ट के जरिए गया. अब इसमें जराइम जो है, जुर्म जो है वो कंपाउंड हो गया कि इन्होंने जो एफिडेविट जमा करवाया है वो झूठा साबित होता है अकॉर्डिंग टू द स्टोरी, क्योंकि अबराज की फंडिंग थी वुटन को, इंडिविजुअल पाकिस्तानी की नहीं थी. एब्सोल्युटली. वैसे भी आइडेंटिफाइड नहीं किया उन्होंने. अच्छा, अब जब ये हो गया तो इसमें दूसरा आंसर क्या आ गया कि एक अरब शेख $2 मिलियन देता है, पार्टली थ्रू वुटन पीटीआई को मिलते हैं, पार्टली थ्रू एन इंसाफ ट्रस्ट. अब अंदाजा लगाइए कि कानून क्या कहता है. A party even partially funded by a foreigner falls into the category of foreign aided political party. तो ये जो क्राइम ऑलरेडी आइडेंटिफाइड है, ये वो कंपाउंड हो गया क्योंकि इन्होंने झूठ बोला. अब एक और झूठ देखिए, इसी आर्टिकल में इमरान खान कहते हैं कि मेरे इल्म में नहीं है कि वुटन का जो पैसा हमें मिला उसके पीछे कौन था. ये कह रहे हैं, इसी इंटरव्यू में रिकॉर्डेड है. जबकि जो एफिडेविट उन्होंने जमा कराया उसमें कहते हैं तमाम पाकिस्तानियों ने पैसा दिया है और हम उन पाकिस्तानियों के हमें मालूमात है. तो देखिए, जब इंसान एक झूठ बोलता है तो फिर 10 झूठ बोलता है, फिर 100 झूठ बोलता है, फिर 1000 झूठ बोलता है. और जैसे वो एक फेमस सेइंग है कि अगर आप झूठ बोलते हैं तो आपको कभी भी याद नहीं रहेगा कि आपने क्या पीछे झूठ बोला है, और अगर आप सच बोलेंगे आपको याद रखने की जरूरत नहीं है. if I can stop you for a minute there and bring the discussion to, हाँ अहमद, मैं बिलाल साहब की तरफ ही लेके जाने चाह रही थी. बिलाल साहब, आप बताएं, अभी बाबर साहब ने जैसे एक्सप्लेन किया, कानून भी ये कहता है और आप कानून को बहुत खूबसूरत से इलेक्शन एक्ट को और इस सारे को समझते हैं कि फॉरेन नेशनल नहीं दे सकते, जो कंपनीज हैं अब्रॉड वो नहीं दे सकते, हेड ऑफ स्टेट नहीं दे सकते, और अगर दे भी तो आपको सोर्स बताना पड़ता है कि सोर्स क्या है. तो क्या इस वक्त कानून कहाँ पे खड़ा है? क्या आपको लगता है कि इलेक्शन कमीशन अकाउंटेबिलिटी और रूल ऑफ लॉ को एस्टैब्लिश कर पाएगा? क्योंकि एक इतना बड़ा बयानिया पीटीआई ने और इमरान खान साहब ने बनाया है, और जो बहुत सोचा समझा है. आई एम सॉरी, मैं समझती हूँ कि जो इस वक्त कम्युनिकेशन स्ट्रैटेजी और मीडिया स्ट्रैटेजी और नैरेटिव बिल्डिंग पीटीआई कर रही है, देयर इज नोबडी हु कैन कम्पीट, बिकॉज दैट इज, वो बिल्कुल उसी लाइन पे है जैसे मोदी साहब ने एक पूरी फैशिस्ट रिजीम की तरह इसको डेवलप किया. हाउ डू यू सी बिलाल साहब इन टर्म्स ऑफ इलेक्टोरल एक्ट, और फिर अदा आप हमें पॉलिटिकल कॉनोटेशन बताएंगे. मैं पूछूंगा अहमद बिलाल साहब से कि जो दोनों कवानीन है, इलेक्शन एक्ट 2017 भी और पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट 2002, दोनों की इम्प्लीकेशंस इस पर क्या हैं जो अब मालूमात सामने आएंगी. ठीक हो गई बात. जी बिलाल सोलंकी साहब, देखिए, चूंकि जिस जमाने का ये वाकया है उस जमाने में तो पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर चूंकि मुरव्वज था, तो मेरा ख्याल ये है कि वही इस केस में एप्लीकेबल होगा. और उसके अंदर भी कम से कम मेरी जाती इंटरप्रिटेशन में तो फॉरेन इंडिविजुअल्स भी उसमें कवर होते हैं. अगर आप डेफिनेशंस में देखें फॉरेन फंडिंग की डेफिनेशन क्या है, तो उसमें वो इंडिविजुअल्स को भी शामिल करते हैं.
لیکن ٹیکسٹ کے اندر وہ ذکر آتا ہے کہ انڈیویجولس کو الاؤڈ ہے اور کمپنیز نہیں کر سکتی. تو چلیں کمپنیز کو بھی اگر سوچ لیں تو اس کے اندر تو کمپنیز شامل ہوتی ہیں. اب اس کے اندر یہ سوال اٹھایا گیا تھا دوران سماعت، اکبر بابر صاحب کو یاد ہوگا اچھی طرح سے، کہ یہ جو پاکستانی نیشنل اگر کوئی اون کرتا ہو، خواہ وہ کمپنی باہر ہی کیوں نہ رجسٹرڈ ہو، تو وہ فورن کمپنی تو نہیں ہوگی، وہ تو پاکستانی کمپنی تصور ہوگی. تو اب یہ اس قسم کے کئی ٹیکنیکل سوالات ہیں جو مجھے تو اپیرنٹلی لگتا نہیں ہے کہ اس کی کوئی ویلیڈیٹی ہو، لیکن بہرحال اس کے اوپر الیکشن کمیشن کو ایک پوزیشن لے کے بیان کرنا پڑے گا. لیکن بظاہر جو اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ میں جو باتیں سامنے آئی تھیں اور اس کے بعد جو چیزیں اب اس فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹ میں سامنے آئی ہیں، اس میں یہ بات کافی حد تک واضح ہو جاتی ہے کہ یہ فورن کمپنیز انوالو تھیں، فورن انڈیویجولز بھی انوالو تھے، اور اسکروٹنی کمیٹی میں تو ان کی فہرست ہے کافی. لہٰذا یہ خلاف ورزی ہوئی ہے پولیٹیکل پارٹیز آرڈر کی. تو لہٰذا اس بارے میں اب جو ورڈکٹ ہے میرے نزدیک تو کافی متوقع تو یہی ہے کہ رانگ ڈوئنگ اسٹیبلش ہوگی. لیکن اب جب تک کہ الیکشن کمیشن اس بات کو اس کے بارے میں کوئی اپنا ججمنٹ نہیں دے گا، قول فیصل جسے کہتے ہیں، وہ نہیں پیش کرے گا تو ہم آگے نہیں بڑھ سکیں گے. تو ابھی ان کا انتظار ہے. اور مجھے یہ بھی تھوڑی حیرانی ہے کہ الیکشن کمیشن اتنا وقت کیوں لگا رہا ہے، کیوں لے رہا ہے. کافی اتنا مدت تھی، چیزیں اسٹیبلش تھیں، اس کے لیے لکھنا اب اتنا مشکل کام نہیں ہونا چاہیے. لیکن وہ چونکہ میرے خیال میں بہت ان کے اوپر دباؤ آتا ہے، تو غالباً وہ بہت محتاط ہو کے چیزیں لکھنا چاہتے ہیں کہ ججمنٹ جب اناؤنس کی جائے تو پھر اس کے اندر کوئی ایسا جھول نہ رہ جائے. میں اس طرح اس کو انٹرپریٹ کر سکتا ہوں. لیکن بہرحال اس کے باوجود بھی اب کافی وقت ہو چکا ہے اور اب چیزوں کو باہر آ جانا چاہیے اور شاید بلال صاحب وہ اپنا کام بھی عبادت کی طرح کر رہے ہوں. جی ہاں، سبھی عبادت کی طرح کر رہے ہیں جی، ہمیں اس پہ کوئی شک نہیں ہے. لیکن ہمیں بھی عبادت کا موقع دے نا کہ ہم بھی تاکہ اس میں شریک ہو سکے عبادت میں، کہ جب وہ فیصلہ آئے تو ہم بھی اسے پڑھیں، وہ بھی عین کار ثواب ہوگا. اور اس کے اوپر یہ تو ہے کو لے کے آگے چلنا، ہم بھی کار ثواب میں شامل ہونا چاہتے ہیں، عام عوام جو ہے.